बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 7 सितंबर 2020 बरोज़ पीर सऊदी अरब की शाम की खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात से बर वक्त आगाह रहना चाहते हैं तो वीडियो को मुकम्मल देखिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में मौजूद बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि आप तक बर वक्त और सच्ची खबरें पहुँच सकें। आज की पहली खबर शामिल करेंगे बैंक मुलाजिम ही चोर निकला। मक्का रीजन के पुलिस तर्जुमान मेजर मोहम्मद अल-गामदी का कहना है कि क्राइम कंट्रोल यूनिट ने बैंक के सऊदी मुलाजिम को गबन के इल्ज़ाम में गिरफ्तार कर लिया। सऊदी खबरसार एजेंसी एसपीए के मुताबिक क्राइम ब्रांच को जद्दा शहर के एक बैंक से इत्तला मिली थी कि बैंक के एटीएम से रकम गैर मामूली तरीके से निकाली गई है। बैंक इंतजामिया का कहना था कि चोरी इस कदर माहिराना अंदाज में की गई कि उसका सुराग नहीं मिल सका। क्राइम ब्रांच की जानिब से चोरी की तहकीकात की गई, जिसमें इंकशाफ हुआ कि चोर कोई और नहीं बल्कि बैंक का ही मुलाजिम है। मुल्ज़म जद्दा की एक ब्रांच में नस्ब एटीएम का जिम्मेदार है। मुल्ज़म से इब्तदाई तहकीकात के बाद मालूम हुआ कि वो वक्तन फ़वक्तन एटीएम से रकम निकालता रहता था। तफ्तीश में मालूम हुआ कि मुल्ज़म ने 1,20,000 रियाल एटीएम से निकाले थे। अहम खबर शामिल करेंगे सऊदी नेशनल डे पर सरकारी और निजी इदारों में तातील। सऊदी वजारत अफरादी क़ुव्वत और समाजी बहबूद ने सऊदी अरब के नेशनल डे की छुट्टी के हवाले से बयान जारी किया है। वजारत अफरादी क़ुव्वत ने एक बयान में बताया कि सरकारी इदारों में बुध और जुमेरात 23 और 24 सितंबर को छुट्टी होगी, जबकि प्राइवेट इदारों और कंपनियों के मुलाजमीन बुध 23 सितंबर को नेशनल डे की छुट्टी पर होंगे। याद रहे कि सरकारी इदारों में छुट्टी के कानून के मुताबिक यौमुल वतनी पर एक दिन की तातील होती है। इसमें सरकारी और निजी इदारों में कोई इम्तियाज़ नहीं बरता जाता। ताहम एक कानून ये है कि अगर दो छुट्टियों के दरमियान वर्किंग डे आ जाए तो ऐसी सूरत में उसे भी सरकारी मुलाजमीन की छुट्टी में शामिल कर दिया जाता है। इस साल यौमुल वतनी बुध 23 सितंबर को है। सरकारी इदारों में जुमे और हफ्ते को हफ्तावार छुट्टी होती है। इसी वजह से जुमेरात 24 सितंबर दो छुट्टियों के दरमियान पड़ने की वजह से छुट्टी में शामिल कर दिया गया है। चलती गाड़ी से उतरने और चढ़ने पर कितना जुर्माना होगा? सऊदी महकमा ट्रैफिक ने कहा है कि चलती गाड़ी से उतरना और चढ़ना मना है, इससे ज़िंदगी खतरे में पड़ जाती है और कभी कभार ट्रैफिक भी मुअत्तल हो जाती है। आजल वेबसाइट के मुताबिक महकमा ट्रैफिक ने ट्विटर पर बयान में कहा कि चलती गाड़ी पर चढ़ना और उससे उतरना ट्रैफिक खिलाफ वर्जी है। इस पर 1,000 से 2,000 रियाल तक जुर्माना। याद रहे कि पब्लिक ट्रांसपोर्ट इस्तेमाल करने वाले बाज़ अफराद चलती गाड़ी में सवार होने और उतरने की कोशिश करते हैं। इसी वजह से कई बार ट्रैफिक हादसात हो चुके हैं। इस किस्म के वाक़यात स्कूल की बसों में भी देखने में आते हैं। एसओपीज़ की खिलाफ वर्जी, जद्दा में 235 दुकानें सील। सऊदी अरब में जद्दा म्यूनसिपैलिटी ने कोरोना वायरस से बचाव के लिए मुकर्रर हिफाजती तदाबीर और बल्दियाती कौंसलों के ज़वाबत की खिलाफ वर्जी पर 235 दुकानें सील कर दी। सऊदी खबरसार इदारे एसपीए के मुताबिक सेक्रेटरी मेयर मोहम्मद अल ज़हरानी ने बताया कि बल्दियाती कौंसलों को हदायत की गई है कि वो वजारत बल्दियात और देही अमूर की जानिब से जारी करदा एसओपीज़ की पाबंदी कराएँ। गैर मुल्की गिरोह गिरफ्तार, जाली इकामे बरामद कर लिए गए। सऊदी अरब में रियाद पुलिस ने 4 गैर मुल्कियों को गिरफ्तार करके उनके कब्जे से 371 जाली इकामे बरामद किए हैं। मुल्ज़मान इकामा और मेहनत कवानीन और सरहदी सलामती और ज़वाबत की खिलाफ वर्जी करने वालों को जाली इकामे फ़रोख्त कर रहे थे। सऊदी खबरसार इदारे एसपीए के मुताबिक रियाद पुलिस के मुआवन तर्जुमान खालिद अल कुरैदस ने बताया कि पुलिस को इत्तला मिली थी कि एक गैर मुल्की गिरोह जाली इकामे तैयार करके उनका धंधा कर रहा है। तलाश करके गिरोह तक रसाई हासिल कर ली गई, जो 4 पाकिस्तानियों पर मुश्तमिल पाया गया। ये उम्र के दूसरे और चौथे अशरे में है। तर्जुमान का कहना है कि चारों रियाद शहर के मरकज़ी इलाके में अपनी रहाइश को जाली इकामों के ठिकाने में तब्दील किए हुए थे। उनके कब्जे से 371 जाली इकामे बरामद हुए। जाली इकामों की तैयारी में इस्तेमाल होने वाली आलात और मशीनरी भी ज़ब्त कर ली गई। खालिद अल कुरैदस ने बताया कि चारों गैर मुल्कियों को हिरासत में लेकर पब्लिक प्रोसिक्यूशन की तहवील में दे दिया गया है। सऊदी मार्केट के लिए तरबियत याफ्ता अफरादी क़ुव्वत लाने का मंसूबा। सऊदी अरब में तरबियत याफ्ता अफरादी क़ुव्वत की दरामद के हवाले से वजारत इंसानी वसाइल और समाजी बहबूद की जानिब से जामे हिकमत अमली मुरतब की जा रही है।
سعودی اخبار الوطن نے وزارت انسانی وسائل کے حوالے سے بتایا کہ سعودی عرب میں افرادی قوت کی درآمد کے لیے ٹھوس اور جامع منصوبے پر عمل کرنے کے لیے تربیت یافتہ افراد قوت کی فراہمی کے لیے معاہدے پر غور کیا جا رہا ہے۔ ذرائع کا کہنا تھا کہ سعودی عرب میں بیرون مملکت سے مختلف شعبوں کے لیے درکار ایکسپرٹ اور تربیت یافتہ افرادی قوت درآمد کرنے سے سعودی مارکیٹ میں بہتری آئے گی، تاہم اس سے سعودیزیشن کا منصوبہ متاثر نہیں ہوگا۔ تربیت یافتہ افرادی قوت کی فراہمی ایسے اداروں کی جانب سے کی جائے گی جو اپنے شعبے میں ماہر کارکنوں کی فراہمی کو یقینی بنائیں گے تاکہ ماہر افراد مقامی مارکیٹ کی ضرورت کو پورا کر سکیں۔ حوثیوں کا ایک اور حملہ ناکام، ڈرون تباہ کر دیا گیا۔ عرب اتحاد برائے یمن نے سعودی عرب کی جانب حوثیوں کا ایک اور ڈرون حملہ ناکام بنا دیا۔ حالیہ دنوں میں سعودی عرب کے شہری اہداف پر حوثی باغیوں کے حملے بڑھ گئے ہیں۔ سرکاری خبرساں ادارے ایس پی کے مطابق اتحادی فوج کے ترجمان کرنل ترکی المالکی نے ایک بیان میں کہا کہ عرب اتحاد نے سعودی عرب کی طرف بھیجے جانے والے ڈرون کو یمن کی فضائی حدود میں روک کر تباہ کر دیا۔ تبوک میں چٹان کے درمیان شگاف کی کہانی کیا ہے؟ دنیا کے مختلف ملکوں میں عجیب و غریب شکل و صورت کی ہزاروں چٹانیں ہوں گی۔ سعودی عرب کے شمال صوبے تبوک میں بھی ایک حیران کن چٹان پائی جاتی ہے۔ یہ تیما کمشنری کے جنوبی علاقے جبل النسلہ میں واقع ہے۔ دو چٹانیں ایک دوسرے سے ملی ہوئی ہیں لیکن دونوں کے درمیان ایک شگاف ہے۔ چھوٹی چٹان بائیں جانب اور بڑی چٹان دائیں جانب ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق چٹان پر سمودری دوری کے تاریخی نقوش ہیں جو لگ بھگ 3000 سال پرانے ہیں۔ ان پر جانوروں، پرندوں اور مختلف شکل و صورت کے رینگنے والے جانوروں کی تصویریں نقش ہیں۔ دونوں چٹانوں کے درمیان شگاف کے بارے میں بہت سی کہانیاں مشہور ہیں۔ بعض لوگوں کا دعویٰ ہے کہ یہ دونوں چٹانیں پہلے ایک ہی تھیں، آسمانی بجلی گرنے کی وجہ سے شگاف پڑنے پر دو بن گئی۔ کئی لوگوں کا کہنا ہے کہ چٹانوں کے درمیان شگاف ان میں معدنیات کی وجہ سے پڑا ہے۔ تیسرا دعویٰ بڑا انوکھا ہے، اس کا کہنا ہے کہ یہی وہ چٹان ہے جس سے اونٹنی برآمد ہوئی تھی۔ تیما کے باشندے اسے حصا النسلہ کہتے ہیں۔ 4 نابینا بہن بھائی معاشرے کے لیے ایک مثال۔ سعودی عرب میں شہری نے اپنے 4 نابینا بچوں کو محنت، مشقت اور کچھ کر دکھانے کے جذبے سے سرشار کر کے معاشرے کے لیے مثال بنا دیا۔ العربیہ نیٹ کے مطابق چاروں بچے اپنے پیروں پر کھڑے ہیں اور معاشرے کے چیلنجوں کا سامنا کر رہے ہیں۔ العربیہ سے گفتگو کرتے ہوئے سعودی شہری محمد العبد الہادی نے بتایا کہ میرے گھرانے نے 4 پیدائشی نابینا بچوں کے ساتھ ہنسی خوشی زندگی گزاری ہے۔ اللہ نے انہیں بصارت سے محروم کر کے بصیرت سے نواز دیا۔ محمد العبد نے بتایا کہ اس کے گھر میں سب سے پہلے بیٹی نے جنم لیا جو نابینا پیدا ہوئی، پھر بیٹا عبد الہادی، اس کے بعد جو ہے وہ ریم پیدا ہوئی، وہ بھی نابینا تھی۔ سلطان اور عبداللہ یہ کے بعد دیگرے پیدا ہوئے اور وہ دونوں نابینا تھے۔ آخر میں ان کا بیٹا خالد پیدا ہوا، وہ بھی نابینا تھا۔ ان کا کہنا تھا کہ کئی لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں کہ آپ کے گھرانے میں نابینا اولاد خاندانی ورثہ ہے۔ میں کہتا ہوں ایسا کچھ بھی نہیں۔ نابینا اولاد کی تعلیم و تربیت اور انہیں پالنا اپنے اندر ایک چیلنج ہے۔ میری بیوی بریل سسٹم سے ناواقف تھی لیکن انہوں نے اسے چیلنج کے طور پر لیا۔ روزانہ 6 گھنٹے اپنے بچوں کو اس کی مدد سے تعلیم دیتی۔ ہماری کوشش تھی کہ سارے بچے پر اعتماد ہوں۔ یہ تھا ہمارا آج کا نیوز بلیٹن۔ مزید خبروں کے لیے آپ رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن وزٹ کیجیے گا کیونکہ اس میں ملیں گی آپ کو انٹرنیشنل فلائٹس، اسپیشل فلائٹس، آپ کی چھٹی، سوالات، جوابات اور تمام اہم خبریں جو آپ کے لیے جاننا ضروری ہیں۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجیے گا۔ السلام علیکم۔